अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये जो तवीज़ आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, आप इसको किसी भी दिन किसी भी वक्त बना सकते हैं। अर्के गुलाब और ज़ाफ़रान से बना लें तो ज़बरदस्त, वरना काली इंक वाला पेन, मार्कर, पॉइंटर, बॉल पेन इस्तेमाल करें। मियाँ बीवी के दरमियान शदीद मोहब्बत के लिए इससे ज़बरदस्त तवीज़ आपको नहीं मिलेगा। तजर्बा शुदा है, बहुत बार का आजमाया हुआ है। अगर मियाँ बीवी में कोई यानी कि खामन बीवी के लिए कर ले, बीवी खामन के लिए कर ले, या दोनों के दरमियान झगड़ा है, दोनों एक दूसरे से दूर रहना चाहते हैं, तो कोई तीसरा भी कर सकता है। लिखना कैसे, इस्तेमाल कैसे करना है, जो समझाऊं वैसे कर लेंगे, फायदा देगा इंशाअल्लाह। जो इस तवीज़ को करने की रूहानी इजाजत चाहते हैं, 41 टाइम दुरूद पाक पढ़ के कमेंट्स बॉक्स में इंशाअल्लाह लिख दें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कम से कम एक बार इस वीडियो को शेयर कर दें। रूहानी तौर पर इजाजत है। तवीज़ जैसे बनाना है, कैसे इस्तेमाल करना है, उससे पहले एक बात आपसे शेयर करनी है। आपने अक्सर देखा होगा कि आजकल अपने रिश्तेदारों में, गली मोहल्लों में मियाँ बीवी की लड़ाइयाँ बहुत हैं। होता क्या है कि हम उसकी वजह जाने बगैर ही देखते हैं जी ये औरत बदतमीज है, ये बंदा बदतमीज है, वजह नहीं जानने की कोशिश करते। जो लड़के वाले हैं वो अपने बेटे को ठीक कहते हैं, जो लड़की वाले हैं वो अपनी लड़की को ठीक कहते हैं। सबसे बड़ी गलती जो माँ बाप करते हैं अपने बच्चे की शादी के लिए, उनको पता होता है कि उनका बच्चा नालायक है, कोई काम नहीं करता, दूसरी औरतों में है, नशा करता है या नहीं करता, जुआ खेलता है, ऐसा बंदा घर कैसे चलाएगा। बहुत सारे ऐसे ही लोग, मर्द हजरात व्हाट्सएप पर भी आते हैं, जी बीवी नाराज होकर मैके बैठ गई है, वापस नहीं आ रही, बड़ी कोशिश की है, तो पता चलता है कि मसरूफ काम ही कोई नहीं करते। काम किए बगैर ही वो कहते हैं जी बीवी भी मेरे पास रहे, बच्चे भी मैं रखूं, बीवी मेरे पांव भी दबाए, मेरे कपड़े भी धोए, खाना भी बनाए, लेकिन पैसे कहां से लाए। फिर ससुरालियों पे प्रेशर डाला जाता है। मर्दों की भी गलतियां हैं, कई जगह पे औरत भी गलत होती है। औरत की जो सबसे बड़ी गलती होती है वो बदजुबानी होती है। जब औरत मर्द के साथ या मर्द की माँ, बाप, बहन भाइयों के साथ बदजुबानी शुरू कर देती है, तो फिर वो अपना घर खुद तोड़ना शुरू कर देती है। ये जो वक्त है, मैं भी बहनों वाला हूं, आप भी अपनी बेटियों को, बहनों को एक बात समझाएं कि घर कई बार मुश्किल वक्त से निकलकर बनते हैं। जाते ही आपकी आइडियल जिंदगी नहीं शुरू हो सकती। 99% औरतें जो घर बनाती हैं वो मुश्किलों से निकल के बनाती हैं, और वो औरतें ही होती हैं जो मुश्किलों से निकल के घर बनाती हैं। आजकल डिवोर्स की शरह क्यों बढ़ रही है? औरत समझती नहीं है। अगर मर्द गलत है तो औरत भी गलत हो जाएगी तो घर कैसे बनेगा? आपको मुश्किल वक्त से निकल के ही आसानी मिलती है, जाते ही आसानी नहीं मिलेगी। तो जो मियां बीवी हैं, मेहरबानी करके अगर उनको घर का शौक है कि घर बनाना है, तो दोनों को मिलकर चलना है, इस तरह कि दोनों एक दूसरे का साथ दें। क्योंकि बेसिकली मियां बीवी एक दूसरे के साथी हैं, गम के, मुश्किलों के, खुशियों के। लेकिन जो लोग घर नहीं बनाते, तोड़ लेते हैं, उनकी वजह यही होती है कि वो घर कैसे बनाना है उनको समझ नहीं आती। तो मेहरबानी करके जो माँ बाप, औलाद जिनकी बेटे हैं, वो भी देखें कि शादी करने से पहले बच्चे को किसी कारोबार में, किसी नौकरी पे एडजस्ट करें। जब उनको लगे कि हाँ ये अब घर संभाल सकता है, तब उसकी शादी करें। इसी तरह आपकी बेटी है, बहन है, तो उसकी जुबान को कंट्रोल करना सीखें। उसे बताएं कि मुश्किलें हैं तो सब्र करो। ये नहीं कि कोई महीना 2 महीने हो गए शादी को, कोई मुश्किल आ गई तो भाग के घर आ गई, जी मैंने इसके साथ रहना नहीं है। इस तरह
گھر بھی بچے گا، ہمارے جو معاشرہ ہے اس میں طلاق کی شرح بھی کم ہو جائے گی، اور جو میاں بیوی ہیں وہ آپس میں خوش بھی رہیں گے، جو بچے ان کی اولاد ہوگی وہ بھی خوش رہے گی۔ تو ان باتوں کو ذرا غور سے سنیے گا۔ صرف تعویذات، وظائف، عملیات کروانے سے بیویاں قابو نہیں آتی یا مرد قابو نہیں آتے، ان کو محبت سے بھی آپ جیت سکتے ہیں، اور جیتا انسان کو ہمیشہ محبت سے جاتا ہے۔ بہرحال تعویذ کی طرف آتا ہوں۔ تعویذ جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے، آپ ایک باکس بنائیں، اس کے اندر ایک یہ لائن لگائیں، یہ لائن، پھر یہ لائن، ٹھیک ہے؟ اسی طرح خاکہ بنا لیں۔ سب سے پہلے یہاں 7 8 6 لکھنا ہے، جو بسم اللہ کے اعداد ہے وہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ یہ والا یا ولیو یا ولیو یا ولیو یا ولیو، ٹھیک ہے؟ یہ لکھ لینے ہیں۔ زیر زبر نہ بھی ڈالیں تو ٹھیک ہے، ڈالنا چاہیں تو آپ کی مرضی۔ پھر تعویذ کے اندر چاہے اس سائڈ کو لکھ لیں، چاہے اس طرح ٹیڑھا کر کے لکھ لیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ تعویذ کے اندر ہی لکھنا ہے۔ سب سے پہلے اگر آپ عورت ہیں، اپنے خامند کے لیے بنا رہی ہیں تو خامند کا نام بن ماں کا نام۔ اگر مرد ہیں، عورت اپنی بیوی کے لیے بنا رہے ہیں تو نام بنتے اس کی ماں کا نام، اس کے آگے اعلی حب، اس کے آگے اپنا نام ابن ماں کا نام۔ اگر عورت ہیں تو پہلے بن لگائیں گے اپنے خامند کے نام کے ساتھ، اور اپنے نام کے ساتھ بنتے لگا لیں گے۔ اگر آپ لڑکی کے بھائی ہیں یا لڑکے کے بہن بھائی ہیں یا ماں باپ ہیں، آپ کو پتا ہے کہ دونوں کے درمیان جھگڑا ہو گیا ہے اور ہم دونوں کے درمیان صلح کروانا چاہتے ہیں، تو پھر کسی کا بھی نام پہلے لکھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ اعلی حب کے بعد دوسرا نام لکھ لیں، لیکن عورت کا نام جب بھی لکھیں گے بنتے آئے گا۔ اب تعویذ آپ نے لکھ لیا، اب اس تعویذ کو فولڈ کریں گے۔ فولڈ کرنے کے بعد اس کے اوپر کوئی عطر لگا لیں، الکوہل والی خوشبو نہیں لگانی، ٹھیک ہے؟ عطر ہیں گھر میں تو لگا لیں، اگر لے سکتے ہیں تو تھوڑا سا لگا لیں۔ اللہ کے حضور دعا کریں اور اس کے اوپر کوئی ٹرانسپیرنٹ ٹیپ کر دیں۔ ٹیپ کرنے کے بعد اس کو گرین کلر کے کپڑے میں لپیٹ لیں، اور اگر آپ کے گھر کے اندر کوئی پھلدار درخت ہے، کوئی بھی پھل ہو، لیکن کھانے والا پھل ہونا چاہیے جو آپ لوگ کھا سکتے ہوں، پھلدار درخت ہے تو گھر کے اندر ہی اس کے ساتھ باندھ دیں۔ اس طرح باندھیں کہ ڈوری کے ساتھ باندھیں، تعویذ ہلتا رہے، لیکن کوئی اتارے نہ، کسی کو نظر نہ آئے۔ اگر گھر کے اندر نہیں ہے تو باہر کہیں پہ بھی ہے، پھر باہر جا کے لگائیں گے، چاہے وہ کتنا بھی دور کیوں نہ، لیکن ایسی جگہ باندھنا ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ لگایا ہے تو اگلے دن ہی کوئی دیکھے اور وہ اسے اتار دے، ایسا نہیں کریں گے۔ اگر مرد اپنی بیوی کے لیے بناتا ہے تو یقین کریں کہ بیوی آپ کی دیوانی ہو جائے گی۔ اگر بیوی اپنے خامند کے لیے بناتی ہے تو خامند اس کا دیوانہ ہو جائے گا، چاہے وہ 7 سمندر پار کیوں نہ بیٹھا ہو۔ اسی طرح میاں بیوی میں لڑائی ہے، جھگڑا ہے، آپ اس کے خونی رشتے میں ہیں تو آپ بھی بنا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میاں بیوی میں شدید محبت ہو جائے گی۔ لیکن پھر وہی بات کہ محبت کرنے کے لیے بھی انسان کو ایک دوسرے کی محبت جیتنی پڑتی ہے۔ یاد رکھیے گا کہ اگر آپ کسی کو میاں کو قابو کرنا ہے یا خامند بیوی کو قابو کرنا ہے تو اس کی خوشی کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ ویڈیو پسند آئے تو صدقہ جاریہ سمجھ کے لائک کر کے شیئر کیجیے گا۔ دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔